अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग सब खैरियत से होंगे। कल आपने एयर शो भी इंजॉय किया होगा और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी फायरवर्क्स। आज बन रहे हैं मटर वाले राइस। थोड़े से ब्राउन करूंगी मैं अनियंस को, इधर बनाऊंगी नाश्ता और साथ में हो रहे हैं पीस, तो फिर बन जाएंगे मटर राइस। फिर मैंने थोड़ा सा कीमा और चिकन भी निकाल लिए और खाना हो गया है रेडी और हम खाएंगे खाना। मुझे साथ में अचार मेरे हस्बैंड को, मुझे ना ये और मेरे बच्चों को भी इनफैक्ट सिर्फ गाजर का अचार पसंद है। हम लोग मिक्स पिकल बहुत कम ही लें, हम लोग गाजर का ही पिकल लेते हैं जी। तो मेरे पास आप ये एक सब्ज़ी देख रहे हैं जिसका नाम है एस्पैरेगस भी लोग कहते हैं और मैं इसको एस्पैरेगस कहती हूँ। इट डिपेंड्स, आप दोनों तरह से भी प्रोनाउंस करते हैं लेकिन ये कि लोग मोस्टली एस्पैरेगस कहते हैं इसको, ठीक है। लेकिन मुझे बड़ा अच्छा भी और फनी है उसका किस्सा भी, इसलिए मैं एस्पैरेगस भी कह देती हूँ। खैर, इसके फवाइद क्या हैं? इसके फवाइद इतने हैं, इट हेल्प्स यू टू रिड्यूस डिप्रेशन। ऑल्सो अगर फर्टिलिटी का प्रॉब्लम किसी का है कि जैसे कंसीव नहीं कर पा रहे तो उनके लिए ये बहुत अच्छा है। हार्ट डिजीज़ से बचाता है, कैंसर, ट्यूमर, ऐसी चीज़ें बहुत ही हेल्पफुल है। इस वेजिटेबल्स के नुकसान नहीं, इसके सिर्फ फ़ायदे हैं, इसलिए मैं इसको ज़िंदगी में ऐड करती हूँ अपनी लाइफ में। कभी बीच में खिलाती हूँ बच्चों को, मगर बड़े ट्रिक के साथ, क्योंकि आपको पता है बच्चे वेजिटेबल्स से कितना भागते हैं। और इतनी ईजी कुक करने वाली ये चीज़ है, कोई मुश्किल नहीं है। मैं आपके साथ इसको मशरूम्स के साथ और वाइट सॉस के साथ और चिकन में बनाएं तो बहुत अच्छा बनता है। ऐसे सीधी सीधी ये लंबी डंडियाँ होती हैं, ठीक है, और इसको हम थोड़ा सा साइड एजेस से कट कर लेंगे। मैं बेसिकली इनको थोड़ा सा बॉईल ज़रूर करती हूँ, उसके बाद इनको चिल ठंडे पानी में डालना है और बस ये रेडी हो जाती है। इतना इनका टाइम नहीं लगता है, बहुत इजी हो जाता है इनको बनाना। और जितना आप इनको कच्चापन ज़्यादा हो खाएं उतना ही इसका फ़ायदा है। सब्जियों को हमेशा इतना उबालना नहीं चाहिए कि वो बस उनका कोई हाल ही ना रहे और वो खाने के फ़वाद उनके अंदर से ख़त्म हो जाएं। इधर मैंने चिकन को फ्राई किया है और इसी पैन में मैं बटर एंड मैदा इसको भूनूंगी। थोड़ी सी अच्छी सी खुशबू आएगी तो इसमें मिल्क ऐड करूंगी, सोया सॉस ऐड करूंगी, ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट ऐड करूंगी और इसकी बन जाएगी मेरी वाइट सॉस। वाइट सॉस बनते ही साथ ही मैं डालूंगी इसमें मशरूम्स और बस वो हम इसमें ऐड करेंगे अपनी वेजिटेबल्स और चिकन के साथ। इस स्मूदी में है मेरे पास स्ट्रॉबेरी, वाटरमेलन, कैरेट, बनाना एंड मैंगो और इसका मैंने बच्चों के लिए बना दिया रखा है। ये भी ये खा लेते हैं, पी लेते हैं, तो मेरे लिए इसलिए इजी हो जाता है। थोड़ा बहुत खाना खा लिया, थोड़ा ये जूस हो जाए तो एक बच्चों का मील पूरा हो जाता है उनके लिए। तो ये आराम से खा पी लेंगे, थोड़ा रिलैक्स कर लेंगे, थोड़ा चिल करेंगे, कपड़े बदलेंगे, आराम से हम जाएंगे सुकून से, तो वो बहुत ईजी हो जाएगा कि बच्चे भी टायर्ड नहीं होंगे और फुली इंजॉय भी करेंगे। School. Wow! National Day celebration and color pencils also.
جی تو اسکول کے بھی فنکشنز ختم ہو گئے ہیں اور ایئر شو بھی ہو گیا ہے اور اب ہم نے کچھ کھا پی کے گھر سے ہم لوگ نکل آئے ہیں. اب دیکھیں گے ہم لوگ کارنش پہ فائر ورکس. مگر اتنا رش ہے, اتنی دنیا آئی ہوئی ہے, مگر بڑے طریقے سے ہم نے سم ہاؤ پارکنگ مل گئی اور ہم لوگ آرام سے انڈر پاس سے ہوتے ہوئے بائی واک ہم نے اپنی گاڑی دور پارک کر دی اور آرام سے جا کے ہم نے انجوائے کیا ہے فائر ورکس جو اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں. پہلے ہم نے تھوڑا سا بچوں کو, بعد میں جب کافی دیر ہو گئی, کافی واک کر لی تو ہم نے ان کو سنیکس وغیرہ بھی کھلا دیے تھے اور اس کے بعد آرام سے بچوں نے پھر انجوائے کیا اپنا پیزا اور دیکھے فائر ورکس اور دیکھ کر سارا بڑا اچھا ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا یو اے ای کے فلیگ کلرس کے ساتھ اور وہی تھیم تھی کلرس کی جو فلیگ پر ہیں, بلیک, ریڈ, وائٹ اینڈ گرین. اور آئی ہوپ آپ لوگ بھی انجوائے کریں گے. اگر پسند آئے تو پلیز لائک, شیئر, سبسکرائب. تھینک یو سو ویری مچ. تو انجوائے کرتے ہیں ویڈیو آف فائر ورکس. We don't need to go on the road. It's very easy. We can go from here. Hold on to the arm. ہاں ٹھیک ہے, میں آ رہی ہوں. چلو اچھا جی, نو نو ڈونٹ ٹچ, آئی ہیو ٹو لائٹ فور یو فیزان. کم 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 کم. Come this way. UAE کا نیشنل ڈے ہے اور یہ رہا ہمارا بیوٹیفل فلیگ. خیر ہم بہت مزہ کر رہے ہیں, بہت انجوائے کر رہے ہیں اور ابھی فائر ورکس ہونے والے ہیں اور بہت مزہ آنے والا ہے. تو آپ بھی ہمارے ساتھ انجوائے کریں, بڑا مزہ آیا. سارے کارنش پہ آئے ہوئے ہیں, بہت ہلا گلا ہے, لوگ انجوائے کر رہے ہیں, مزہ کر رہے ہیں, بچے اپنا گھوم رہے ہیں,
ماں باپ اپنے مزے میں، اچھا ہے سب کے لیے بہت اچھا گیٹ ٹوگیدر ہے جس کو ہم سب انجوائے کر رہے ہیں۔ فیضان کس میں؟ گو ٹو ڈیڈی اوور دیئر، ڈیڈی اوور دیئر۔ Thank you.
Bonnie enjoyed? Okay, don't go anywhere. No, don't leave my hand. No, Bani, aap mere paas aajo phir. ہمیشہ ایسی سیلیبریشنز اس لیے دکھاتی ہوں، بتاتی ہوں، سناتی ہوں تاکہ ان کے دل میں یہ رسپیکٹ رہے کہ ہم جہاں بھی رہیں، جس کنٹری میں رہیں، جس ملک میں رہیں، ہم نے وہاں کے لوگوں کی اور ہر جگہ کی، مطلب بڑوں کی، چھوٹوں کی، سب کی عزت کرنی ہے اور اس ملک کی رسپیکٹ کرنی ہے۔ آلسو میں ان کو انہی ملک کے کپڑے پہناتی ہوں، بچے وہی فلیگز والی شرٹ پہن کے اسکول بھی گئے، انہوں نے اسکول میں بھی انجوائے کیا، ان کے اسکول کی بھی سیلیبریشن تھی، پھر گھر پہ بلونز اور یہ سب کر کے ہم لوگ مالز جاتے ہیں، لے کے جاتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں بلونز کو، اور مطلب کھلے دل سے سیلیبریٹ کرتے ہیں، جو کہ ہر ایک کا فرض بنتا ہے۔ اپنے رہنے والی جگہ پہ اس ملک کو اتنی تو رسپیکٹ دو جتنی آپ کو بھی وہ لوگ دے رہے ہیں۔ ماشاء اللہ پورے 6 ڈیز کا ہالیڈیز تھے اور بہت مزہ آیا اور بہت انجوائے کیا۔ آفیسز بھی بند تھے تو ہسبینڈ بھی سب کے گھر پہ ہی تھے، تو اچھا مزہ رہا۔ تو آئی ہوپ آپ لوگ کو یہ بھی ویڈیو پسند آئی ہو۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ، ماسلامہ۔